अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कभी कभी ज़िंदगी में कोई ऐसा शख्स आता है जो नज़रों से नहीं रूह से महसूस होता है, जिसकी बातें दिल को ठंडक देती हैं और जिसकी यादें सजदों में बदल जाती हैं। आप सोचते हैं कहीं ये वही तो नहीं जिसे अल्लाह ने मेरे लिए भेजा है, लेकिन अल्लाह का पैगाम यूं ही नहीं आता। वो कुछ निशानियां भेजता है, खामोशी में आवाज़ बनकर, दुआओं में सुकून बनकर और रिश्तों में रोशनी बनकर। अगर आप भी किसी ऐसे मोड़ पर हैं जहां दिल कहता है शायद यही है मेरा हम सफ़र, तो रुकिए, सोचिए और पहचानिएगा, क्या वो रिश्ता अल्लाह की तरफ से है? क्या आपको मिली हैं वो 8 निशानियां जो एक पाक निकाह से पहले अल्लाह भेजता है? क्योंकि जो रिश्ता अर्श पर लिखा जाता है वो ज़मीन पर उतरने से पहले दिल में अल्लाह की दस्तक ज़रूर देता है। जब कोई रिश्ता अल्लाह की मर्ज़ी से करीब आता है तो सबसे पहली निशानी ये होती है कि दिल को अजीब सा सुकून मिलने लगता है। ना कोई बेचैनी, ना कोई डर, ऐसा लगता है जैसे सब कुछ अपने आप सही दिशा में बढ़ रहा है। वो इंसान जिससे आप जुड़े होते हो, उसकी बातों में, उसके लहजे में, उसके होने में एक ठहराव महसूस होता है। ये सुकून दुनिया की किसी दौलत से नहीं खरीदा जा सकता। ये वही सुकून है जो अल्लाह की रहमत से नसीब होता है। अगर निकाह से पहले आपका दिल गवाही दे कि हाँ यही है वो इंसान जो मुझे अल्लाह ने भेजा है, तो समझिएगा ये पहली निशानी है कि ये रिश्ता आसान से तय है। कई बार हम जिंदगी की तेज़ रफ्तार में उलझ जाते हैं। रिश्तों के नाम पर सिर्फ बातें, दिखावा और झूठी मोहब्बत देखने को मिलती है, लेकिन जब कोई रिश्ता वाकई अल्लाह की मर्जी से आता है तो दिल खुद ब खुद सुकून में चला जाता है। किसी चीज़ की जल्दी नहीं रहती, कोई डर नहीं लगता। दिल ये कहता है कि अगर ये है तो बस यही है, और अगर अल्लाह चाहेगा तो सब कुछ आसान होगा। इस सुकून को शब्दों में बयान करना मुश्किल है। ये वही सुकून है जो एक माँ अपने बच्चे को सीने से लगाकर महसूस करती है, या जो एक मुसाफिर मंजिल पाकर सजदे में गिरता है। कई लोग कहते हैं जब मैं उससे बात करता हूँ तो अजीब तसल्ली मिलती है। उसकी आवाज़ में ठंडक है, उसकी खामोशी में भी अल्फाज हैं। ये सब इशारा है कि ये रिश्ता दिल से नहीं, रूह से जुड़ा है। और अल्लाह ने कुरान में फरमाया, अल्लाह वही है जो दिलों को सुकून देता है। अगर कोई रिश्ता आपको उस सुकून की तरफ ले जाए तो वो महज इश्क नहीं, अल्लाह का इनाम है। दूसरी सबसे अहम निशानी होती है इस्तिखारा, यानी अल्लाह से मशवरा लेना। अगर आपने सच्चे दिल से इस्तिखारा किया और उसके बाद दिल का रुझान उसी इंसान की तरफ और ज़्यादा बढ़ा, डर हट गया और यकीन पैदा हुआ, तो ये एक साफ इशारा है अल्लाह अपने नेक बंदों को राह दिखाता है। इस्तिखारा के बाद अगर चीज़ें खुद ब खुद आसान होने लगे, बातचीत खुलने लगे, परिवार राज़ी हो जाए, तो समझिएगा ये सिर्फ इत्तेफाक नहीं है बल्कि अल्लाह का पैगाम है। इस्तिखारा करना यानी अल्लाह से मशवरा लेना। जब हम किसी रिश्ते के लिए दुआ करते हैं, सजदे में गिरकर कहते हैं ए अल्लाह अगर इसमें भलाई है तो इसे आसान कर दे, तो अल्लाह जवाब देता है, पर उसका जवाब हर बार ख्वाब के ज़रिए नहीं आता। कई बार जवाब हालात के ज़रिए आता है, जैसे अचानक दोनों घरों में रजामंदी आ जाए, पहले जो अड़चनें थीं वो खुद ही हट जाएं, अंदर से एक सुकून और यकीन पैदा हो जाए। ये सभी इशारे हैं कि अल्लाह कह रहा है, चलो मेरे बंदे, ये वही है जो मैंने तेरे लिए चुना है। आखिर इस्तिखारा के बाद बार बार मन उसी इंसान की तरफ खिंचने लगे, तब समझिएगा ये इत्तेफाक नहीं है। प्यारे दोस्तों, तीसरी निशानी, जब कोई रिश्ता अल्लाह की तरफ से होता है तो वो रिश्ता आपको गुनाहों से दूर करता है। वो रिश्ता नज़र झुकाना सिखाता है। वो हाथ थामने से पहले दिल की पाकीज़गी पर जोर देता है। वो रिश्ता इज्जत करना सिखाता है, और सबसे बड़ी बात, वो रिश्ता आपको अल्लाह से जोड़ता है। अगर आप महसूस कर रहे हैं कि उस इंसान से जुड़ने के बाद आप और ज़्यादा नमाज पढ़ने लगे हैं, कुरान की तरफ खिंचाव महसूस हो रहा है, तो समझ लीजिएगा कि ये निशानी है कि वो रिश्ता सिर्फ दुनिया का नहीं बल्कि आखिरत का भी है। जब मोहब्बत पाक होती है तो वो खुद ही हराम चीज़ों से डराने लगती है। वो मोहब्बत आपको मोबाइल पर गंदे मैसेज भेजने को मजबूर नहीं करती, बल्कि कहती है हम जब तक निकाह ना कर लें खुद को बचाए रखेंगे। असली रिश्ता वही होता है
جہاں عزت ہو، پردہ ہو اور اللہ کا ڈر ہو۔ آئیے گا چوتھی نشانی، اگر وہ شخص آپ کو کہتا ہے میں تمہیں صرف اللہ کے نام پر چاہتا ہوں، میں تمہیں ہاتھ لگانا تو دور بری نظر سے بھی نہیں دیکھ سکتا، چلو نکاح کی دعا کریں، تو سمجھ لیجئے گا یہ انسان اللہ کا بھیجا ہوا ہے۔ پیارے دوستو، یہ محبت شہوت سے اوپر ہے، یہ محبت وہ ہے جو جنت کی دعاؤں سے نکلتی ہے۔ آپ نے کبھی غور کیا ہے کچھ رشتوں میں کتنا کھچاو ہوتا ہے، ہر بات پر جھگڑا، ہر قدم پر اڑچن، لیکن کچھ رشتوں میں سب کچھ اپنے آپ سرل ہو جاتا ہے۔ وہ رشتہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اچانک مرضی کے خلاف ماں باپ مان جاتے ہیں، جو ریجیکٹ کر رہے تھے وہ خود فون کر کے رضامندی جتاتے ہیں، برے حالات اچھے ہونے لگتے ہیں۔ یہ کوئی تعویذ یا جادو نہیں، یہ توحید اور تقویٰ کا اثر ہے۔ جب آپ اللہ سے جڑ کر کوئی رشتہ نبھاتے ہیں تو اللہ خود ہی راستہ کھولتا ہے۔ جس نے اللہ سے ڈر رکھا، اللہ اس کے لیے راستہ بنا دیتا ہے۔ پانچویں نشانی، جب انسان سچے دل سے کسی کو اپنانا چاہتا ہے اور وہ انسان اللہ کی طرف سے ہو تو دل میں ایک عجیب سی نرمی اور شکر کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ ہر نماز کے بعد دل سے دعا نکلتی ہے، اے اللہ جو تو نے دیا ہے میں اس کے لائق نہیں مگر تیرا شکر گزار ہوں۔ یہ نرم دل، یہ نم آنکھیں، یہ بار بار سجدے میں گرنے کا من، یہ سب دکھاتا ہے کہ یہ رشتہ صرف محبت کا نہیں بلکہ اللہ سے ملنے والی نعمت کا حصہ ہے۔ اللہ کا دیا ہوا رشتہ آپ کو گناہوں میں نہیں دین کی طرف کھینچتا ہے۔ اگر اس انسان سے جڑنے کے بعد آپ نماز پڑھنے لگے ہیں، قرآن کو سمجھنے لگے ہیں، ہر دعا میں اس کا نام شامل ہو گیا ہے، تو سمجھ لیجئے گا وہ رشتہ نکاح سے پہلے آپ کو جنت کی راہ دکھا رہا ہے۔ ایسے رشتوں میں نہ کوئی فریب ہوتا ہے، نہ کوئی نیت خراب ہوتی ہے، اس رشتے میں روح کی پاکیزگی ہوتی ہے۔ چھٹی نشانی، اللہ جب کوئی رشتہ طے کرتا ہے تو اس میں صرف صورت نہیں بلکہ سیرت کی خوبصورتی بھی شامل ہوتی ہے۔ نکاح سے پہلے اگر آپ یہ محسوس کریں کہ اس شخص کے اندر صبر ہے، سکون ہے، بزرگوں کی عزت ہے اور آپ کی عزت کا خیال ہے، تو یہ نشانی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا چنا ہوا انسان کی اصلی پہچان ہے۔ اس کا کردار، اگر اس کا کردار آپ کو اللہ کی یاد دلاتا ہے تو سمجھ لیجئے گا یہ ایک صاف علامت ہے۔ اللہ جب کسی کو آپ کے لیے چنتا ہے تو وہ صرف اس کی شکل نہیں دکھاتا بلکہ اس کا کردار بھی دکھاتا ہے۔ کیا وہ انسان غریبوں کی مدد کرتا ہے؟ کیا اس میں ماں باپ کی خدمت کرنے کی عادت ہے؟ کیا وہ غصے میں بھی اپنی زبان کو قابو میں رکھتا ہے؟ اگر ہاں تو سمجھیے گا یہ انسان صرف آپ کی زندگی کا نہیں، آپ کی آخرت کا ساتھی بھی بن سکتا ہے۔ کئی بار محبت میں لوگ صرف حسن کو دیکھ لیتے ہیں، لیکن جو انسان اللہ کی محبت میں ہو وہی حقیقت میں قابل نکاح ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، ساتویں نشانی، کسی بھی رشتے کی سچائی مشکل وقت میں ہی سامنے آتی ہے۔ اگر کوئی انسان آپ کے پاس تب بھی ہے جب آپ پریشان ہیں، جب آپ کے پاس نہ شہرت ہے نہ پیسہ، وہ انسان آپ کی دعاؤں میں شامل رہتا ہے، تو سمجھ لیجئے گا کہ یہ محض محبت نہیں بلکہ روحانی رشتہ ہے۔ ایسے رشتے اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں۔ دنیا والے تب تک ساتھ دیتے ہیں جب تک فائدہ ہو، مگر اللہ کا بھیجا ہوا انسان تب بھی ساتھ دیتا ہے جب آپ کو صرف دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے۔ سچا رشتہ وہی ہے جو تب بھی آپ کا ہو جب آپ سب سے کمزور ہو، جب آپ کا کریئر خراب ہو، جب گھر والے خلاف ہو جائیں، جب لوگ تانا ماریں، اگر وہ انسان تب بھی ساتھ ہے، آپ کو ٹوٹنے نہیں دے رہا، آپ کی عزت کا رکھوالا بن کر کھڑا ہے، تو جان لیجئے گا کہ یہ رشتہ اللہ کے عرش سے اترا ہے۔ پیارے دوستو، سچا رشتہ صرف سہولیت میں ساتھ نہیں ہوتا، وہ امتحان میں بھی پاس ہوتا ہے۔ آئیے گا آٹھویں نشانی، سب سے آخری اور سب سے اہم نشانی یہ ہے کہ وہ رشتہ حرام سے بچانے کی کوشش کرتا ہے۔ نہ وہ آپ کو چھونے کی کوشش کرے گا، نہ دل بہلانے کے بہانے بنائے گا، وہ صرف نکاح کا راستہ ڈھونڈے گا۔ اگر آپ دونوں اس بات کو لے کر گمبھیر ہیں کہ ہم صرف اللہ کی مرضی سے ایک ہوں اور وہ بھی حلال طریقے سے، تو یقین مانیے یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ ایسا رشتہ جو آپ کی عزت کرے، جو نظریں جھکا کر بات کرے، جو یہ کہے کہ میں تمہیں اللہ کے حوالے کرتا ہوں۔ پیارے دوستو، جب تک نکاح نہ ہو جائے
वही सच्चा रिश्ता है। आखिर में सबसे अहम निशानी क्या, वो रिश्ता हलाल रास्ते पर चल रहा है। अगर आप दोनों निकाह से पहले मिलने जुलने से बचते हैं, बातचीत भी सीमित रखते हैं, कोशिश करते हैं कि घर वाले मिलें ताकि सब कुछ शरीयत के मुताबिक हो, तो ये वो रिश्ता है जिस पर अल्लाह की रहमत बरसती है। एक बार किसी ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा, आपने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कैसे चाहा? तो उन्होंने जवाब दिया, मैंने कभी उन्हें देखा नहीं, मगर हर नमाज के सजदे में उनका नाम लिया। यह है सच्ची मोहब्बत, यही है हलाल मोहब्बत। अगर इन निशानियों में से कोई एक भी आपके दिल को छू गई हो, अगर आपने कभी भी किसी रिश्ते में अल्लाह का पैगाम महसूस किया हो, तो समझ लीजिएगा आप अकेले नहीं हैं। अल्लाह अपने बंदों को मोहब्बत से राह दिखाता है, बस हमें उन निशानियों को पहचानना आना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आगे दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।